अस्सलाम वालेकुम। गरीबों के बच्चों ने अल्लाह माफ़ करे कोरोनेटो ले ली थी तो उसको ऐसे तरतीब से नहीं खा रहे थे कि चलो एक दफ़ा बंदा खा के तो जान छुड़ा देता है। चाक मार रहे थे, फ्रिज में रख देते थे और फिर उसको उठाते थे, थोड़ी देर के बाद उसको चाटते थे, फिर फ्रिज में रख देते थे। मैं इतनी हैरान, मैंने कहा अब 160 रुपये की पता नहीं 150 रुपये की है, 140 की, चले 100 रुपये की ले ली है तो तकदीर में बंदे की लिखी पड़ी थी। चलो जायका तुम लोगों ने चख नहीं था तो मैंने कहा तो तुम उसको एक दफ़ा खाते क्यों नहीं हो। तो इसी आन बान शान में जो लड़ाई पड़ गई है ऐसे ज़ोरों की पड़ी है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। एक बहन ने जो है ना, वो 3 बच्चे हैं मेरी, वो ज़ाहिर सी बात है हमसाई के, तो उन्होंने कोर्नेटो लिया। अब कोर्नेटो जो है ना, ज़ाहिर है चॉकलेट वाली थी, हम तो नहीं खाते, हमें तो वो काली काली सी अजीब सी लग रही होती है, लेकिन उन लोगों ने उनको बड़ा बहुत पसंद है। अब उन्होंने कोर्नेटो लिया। अब ये नहीं कि भाई कोर्नेटो तुम तमीज़ से बैठ के खा लो ना। अब उसको जनाब ही उन्होंने चक मारा है, फिर फ्रिज में रख दिया, फिर चक मारा है, फिर फ्रिज में रख दिया, फिर चूसा मारा है, फिर फ्रिज में रख दिया। अब 3 बच्चे अलग अलग कोर्नेटो खा रहे थे। अब सोचे ज़रा कि अब वो मिक्स हो गई है एक दूसरे की, तो उसने रख के मारा थप्पड़, बहन को, बहन ने थप्पड़ रख के मारा उसको। मैंने कहा इससे बेहतर तुम कोर्नेटो लेते ही ना। मैंने कहा हम लोग जनाब 100 रुपये की कुल्फ़ी लेके खुश हो जाया करते थे। अब 20 रुपये की, 30 रुपये की, 40 रुपये की कुल्फ़ी लेके खा के वहीं पे मुँह पूछ को बंदा उठ जाता है। और ये क्या तकलीफ, मतलब कि समझ ही नहीं आ रही कि आपने चलो एक ले ही लिया एक चीज़ तो कम से कम उसको एक दफ़ा खा तो लो ना। 2 दिन तो उसको देख देख के रखते रहे हैं शॉपर में डाल डाल के कि भाई वाह वाह कोर्नेटो आई हुई है, वाह वाह कोर्नेटो। फिर मैंने सोचा भाई बिजली चली जाती है, पाकिस्तान है, कोई पता नहीं चलता, तुम लोगों की कोर्नेटो पिघल जानी है तो इनको खा लो। अब उन्होंने मेरी बात तो मान ली। अब वो उसको पूरा नहीं खा रहे थे, उसको चख के रख देते थे, चख के रख देते थे, फिर उसको चूसा मार देते थे कि भाई हमारी जल्दी ना ख़त्म हो जाए। मतलब कि ये भी एक तबका होता है, मेरी समझ में नहीं आता कि ये वो लोग होते हैं जो मतलब कि जो चीज़ अफोर्ड कर सक रहे होते हैं। ये नहीं कि बिल्कुल हमारे जैसे टून होते हैं, ना मोबाइल अपना, ना लैपटॉप, ना कुछ भी नहीं अपना, चलो पे लगे हुए हैं। ये लोग ले सकते हैं, ये खा सकते हैं, ये सब कर सक रहे होते हैं, लेकिन ये फिर भी नहीं करते। और दूसरा मैंने ये देखा था, अब ये वाले जो बच्चे हमारे मोहल्ले के बच्चे हैं, मतलब ये वो वाले बच्चे हैं जो आजकल के दौर में 10 रुपये लेके खुश हो जाते हैं। मतलब 10 रुपये इन लोगों को दो ना आप, तो इनके मुंह पे वो वाली खुशी आती है जो आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि भाई हम 10 रुपये की कोई चीज़। अब 10 रुपये का आजकल क्या आता है, मतलब कि कोई ख़ास बिस्किट भी नहीं मिलता, तो ना कोई इवन एक समोसा नहीं मिलता, तो पता नहीं वो 10 रुपये का कुछ चूरन छूरन या इस तरह की कोई चीज़ लेके या गोला गंडा खा के 10 रुपये जो गलियों में मिल रहा था वो खुश हो जाते हैं। अब लोग कहते हैं जी भाई 1980 का दौर ख़त्म हो गया। मैं समझती हूँ कि कोई नहीं ख़त्म हुआ, हमारे यहाँ तो वही का वही दौर है। लोग कहते हैं जी ज़माना बदल गया। अब ये वो वाला तब कहना इनके घरों में टीवी है, ना इनके घरों में कोई मोबाइल है, ना इनके घरों में आज के दौर में भी फ्रिज नहीं है। इन लोगों के घरों में मतलब कि कोई भी सहूलतें नहीं है, मतलब वही तरसी हुई नज़रें हैं, वही तरसी हुई हालतें हैं, कपड़े फटे हुए हैं, मतलब एक जोड़ा लिया उसको एंजॉय किया, ईद पे लिए जूती नहीं तो एंजॉय किया, चूड़ियाँ पहन के खुश होने वाले लोग हैं। मतलब आजकल के दौर में आप देखें ना, बच्चे इनको हज़ारों रुपए का कोई गिफ्ट लेके दे दो ना, दूसरे दिन वो तरक्का बड़ा होता है गिफ्ट ना। लेकिन ये वाले जो लोग होते हैं ना, इनको मतलब कि बाकायदा ये इंजॉय कर, जैसे हम बचपन में करते थे कि 5-10 रुपये 50 रुपये इकट्ठी हो गए तो हमारी बल्ले बल्ले हो जाती थी। आज के दौर में भी इनको अगर तुम कोई चीज़ दोगे ना लेके, मतलब कि 10 रुपये की, 20 रुपये की, तो वो खुश होते हैं बाकायदा। उनको मतलब कि पता लगता है कि कोई खुशी की बात है। और ईद के कपड़े, जूते, चूड़ियाँ, मेहंदी, वो जो टिक्की लगा लगा के, मतलब हम लोग मेहंदी लगाते थे, और वो जो नेल पॉलिश लगाते थे, ये लोग उस चीज़ को आज भी इंजॉय करते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि हमारा कोई वो दौर था जो सीधा साधा। अभी भी मोहल्लों में, गाँव में, देहातों में वही का वही दौर है। वही चटनी से रोटी खा लेते हैं, वही जनाब जी तंदूर की रोटी खा लेते हैं, रात की पड़ी भी खा लेते हैं, लस्सी से खा लेते हैं, मक्खन से खा लेते हैं। मतलब मैंने अपने बचपन में ये ऐसे लोग भी देखे हैं। इनमें उनका ये बच्चा एक फिर रहा था कि जो मैं इनके घर में कभी जाती थी ना, तो ये पानी के अंदर ना चीनी डाल के घोल के शरबत बना के उसे रोटी खा रहे होते थे। और उनके आज भी यही हालात हैं, वो कोई नहीं बदले। मतलब वो वाले लोग जैसे कि पकौड़े से रोटी खा ली, समोसे से रोटी खा ली, चटनी से रोटी खा ली, आज भी वही है। मतलब प्याज से, सब्ज़ मिर्चों से, टमाटरों से रोटी खा लेते हैं, ये वो वाले लोग हैं। अच्छा ज़माना बदला है। मतलब अमीरों का जो शहरों में रहते हैं या जिनकी थोड़ी बहुत पैसे की इनकम बढ़ गई है, इनकी कोई नहीं बड़ी मेरी तरह भाई ये भी ऐसे कैसे हैं जैसे इस टाइम मैं हूँ। और मैं कोशिश कर रही होती हूँ लोगों को, मतलब ये बच्चे जो है ना, इनको पता है कि मैं इनकी वीडियो बना रही हूँ और वो शौक से बनवा रहे होते हैं। अब ये देखिए ये गेम होती थी, हम एक दूसरे के ऊपर हाथ रखते थे, वो बलिष्ठ बना बना के फिर उससे वो जंपिंग करते थे। तो जब ज़्यादा वो हाथ बड़ा हो जाता था तो फिर वो बच्चा गिर जाता था इस तरह करके ना। तो एंड क्या होता था, जो गिरता था वो दूसरा जो साथ बैठा था उसके ऊपर गिर जाता था, धड़ाम लड़ाई पड़ जाती थी, एक दूसरे को कोट फाड़ के सारे भाग जाते थे। वो वाला सीन आज भी यही सीन होता है। तो मेरे हिसाब से तो अभी भी हमारा वही दौर चल रहा है। मतलब हमारे इर्द गिर्द के जो लोग हैं ना वही के वही हैं। हाँ जिन टेंशन बढ़ गई हैं, ये तो भाई तरक्की, ये वाली तरक्की हुई है कि दिमाग जो है ना वो बंदे का जगह पे नहीं रहा।
وقت بدلا ہے لیکن انسان جو ہے نا اس کی جو فطرت تھی نا وہ وہی کی وہی ہے، لیکن جو ہمارے جو اب ترقی ہو گئی ہے، ٹیکنالوجی آ گئی، موبائل دیکھیں، اب ہر کوئی پاس بیٹھا موبائل میں لگا، بٹ یہ وہ لوگ ہیں جو آج بھی ایک دوسرے کو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، گیم کو، کھیل کو، کہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ یہ دیکھو اب یہ بچہ ہے چھوٹا سا، اس کا جو ہے نا کوئی بڑے ہوتے ہوں گے وہ بھی ہمارے گھروں میں آ کے کھیلتے تھے، یہ بھی ہمارے گھروں میں آ کے کھیل رہے ہیں۔ نسل در نسل ہمارا جو گھر ہے نا وہ گراؤنڈ ہے، مطلب کہ لوگوں کا پارک ہے، لوگ بچے یہاں آتے ہی لیٹ جاتے ہیں، کہ مطلب پورے محلے میں ہمارے گھر میں صرف گھاس لگی ہوئی ہے اور وہ یہاں آ کے مطلب کہ لیٹ جاتے ہیں، انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم بھی کچھ نہیں کہتے، پہلے ہم کہتے ہوتے تھے، بھگا دیتے تھے، سمجھ ہی نہیں آتا تھا کہ یہی چھوٹی چھوٹی جو خوشیاں ہوتی ہیں نا یہی جو ہے نا زندگی میں بندے کے کام آتی ہیں، تب سمجھ نہیں ہوتی تھی۔ میری امی جو ہے نا وہ ان سے بہت چڑ رہی ہوتی ہیں، تو پھر وہ گوبھی شوبھی بنا رہی تھی، میں نے کہا ان کو تسلی دے رہی تھی، کوئی بات نہیں، مطلب گھر میں رونق لگی رہتی ہے، تو ایک احساس ہوتا ہے گھر میں بچوں کی وجہ سے کہ بھائی زندگی میں کوئی مطلب کہ کوئی رونق ہے۔ ادروائز تو بھائی ایک دوسرے سے کوئی بات نہیں کرتا، جن کے گھروں میں نیٹ لگے ہوئے ہیں، موبائل ہے، وہ تو ان کو یہ نہیں پتہ نال والے منجی پہ جو پڑا ہے اس کو بخار ہے کہ سر میں درد ہے کہ نزلہ ہے کہ جو بھی ہے اس نے روٹی پانی کھائی ہے، ناشتہ کیا، کچھ بھی نہیں پتہ ہوتا۔ تو یہی مطلب کہ اچھی بات ہے کہ چلے اب کوئی آیا ہوا ہے تو اس ایک دوسرے کے مطلب بھائی قریب رہتا ہے، کہ جیسے فلاں کا بچہ آیا، آج کیوں نہیں آیا، گھر میں کیا ہوا تھا۔ بچے جو ہوتے ہیں ان کو ایسے تھوڑا سا پیار دے دو نا، وہ ایسے بندے کے جو ہے نا کیا کہتے ہیں وہ باقاعدہ وہ آپ کے بہت توجہ دینا شروع کرتے ہیں، آپ کی عزت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ ایک بچہ تھا، اس کا جو ہے نا کوئی گھر تھا، اللہ جانے وہ کہاں سے لایا۔ تو میری امی جو ہے نا یہاں پہ جو بچے جو ہوتے ہیں نا ان کا یہ بھی ایک کلچر ہے کہ کسی کے گھر جاؤ نا، ان کی کوئی چیز پسند آئے تو ہم نہیں لے سکتے تو اس کی چوری کر لو، یہ یہاں کا کلچر ہے، یہ حقیقت بات بتا رہی ہوں۔ اب یہ جو کیا کہتے ہیں، یہ کوئی گھر سا بنا ہوا تھا، بچہ کھیل رہا تھا تو اس کا وہ کہیں کوئی چیز لینے گیا ہوا تھا، تو میں وہ گھر اس کو دیکھ رہی تھی کہ بچپن میں جب ہم اس طرح کی کوئی چیز دیکھتے ہوتے تھے تو ہمیں یہ لگتا تھا کہ یہ سچی مچی کا ہمارا گھر ہے، مطلب اتنی خوشی فیل ہو رہی تھی جیسے کسی نے کوئی نیا کروڑ روپے کا بنایا نا، اس کو جتنی فیل ہوتی نا بچپن میں، ہم اس طرح کے کھلونے دیکھ کے ایسے خوش ہوتے تھے جیسے یہ سچی مچی کا ہمارا گھر ہے، تو ہم لوگ ان کو دیکھ کے ایسے خوش ہو رہے ہوتے تھے۔ تو یہ میری امی کہہ رہی تھی کہ بھائی جو ہے نا امی کو ساتھ والے جو ادھر ادھر کے لوگ آتے ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو ہے نا لوگ چوری کرتے ہیں، ایک دوسرے سے چیزیں کر لیتے ہیں۔ ایون ہمارے گھر میں جو برتن دھونے والی سبھی ہوتی ہے نا وہ بھی چوری کر لیتے ہیں، ایون کہ جو نہانے والا ڈبہ باہر پڑا وہ بھی لے کے بھاگ جاتے ہیں نا۔ تو اس طرح کے قصے ہمارے ہاں ہیں اور میں نے سنے، اور میں نے جو ہے نا باقاعدہ یہ چیز محسوس کی ہے کہ اس طرح کی چیزیں ہمارے ہاں بہت پائی جاتی ہیں۔ مطلب یہ جو بچے ہوتے ہیں نا ان کے جو والدین ہوتے ہیں وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، مطلب وہ عجیب عجیب سے پٹھے پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، گھر میں مائی کڑھائی کر رہی ہوتی ہے، یا بھائی گوڈی کر رہے ہوتے ہیں کھیتوں میں جا کے، اس طرح کے کام کر کے یہ لوگ بچے اپنے بچے بڑے کرتے ہیں اور ان کو کوئی تہذیب تمیز نہیں سکھاتے۔ مطلب سکول میں یہ کام ہی جاتے ہیں، مطلب زیادہ سے زیادہ 5 پڑھ کے کام پہ لگا دیتے ہیں، وہ والا یہ محلہ اور یہ والا طبقہ ہے۔ تو اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ جلدی جلدی مطلب کہ پھر وہ نا جب ان کو گھروں میں محرومی ہوتی ہے نا تو اس محرومی کو ختم کرنے کے لیے وہ پتہ ہے کیا کرتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں، ان کی نظر میں رکھتے ہیں کہ یہ چیز ان کے گھر میں پڑی ہے، جو موقع ملا اٹھا کے بھاگ گیا۔ تو اس طرح بڑی بڑی چوریاں بھی ہوئی ہیں ہمارے محلوں میں، کسی کا کچھ دن پہلے کی بات ہے، کچھ مہینے پہلے کی بات ہے، گھر سے زیور لے کے کوئی چلا گیا تھا، اس لیے کہ اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں نا بچے گھروں میں آ کے تاڑتے ہیں، پھر اس کے بعد گھروں میں جا کے بتاتے ہیں تو پھر وہ اس طرح کے ہو جاتے ہیں۔ لیکن بہرحال جہاں پہ نیگیٹیوٹی ہے وہاں پہ پازیٹیوٹی بھی ہے، تو اچھی بات بھی ہے کہ بھائی جو ہے نا قریب ہوتے ہیں، کھیلتے ہیں، رونق لگی رہتی ہے، اس طرح کی